बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए आइए एक और फालतू औरतों की सिफ़त देखते हैं कि आज की हमारी फालतू औरत कैसी हैं। लोगों को अपना हम और गम बोलने वाली औरतें, ना शुक्री औरतें, ना कदरी औरतें। तो जब भी तकलीफ़ आए, ज़िंदगी है, अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा है इम्तिहान है, इस इम्तिहान का पर्चा आपको यहाँ पे देना है, तो आपका रिज़ल्ट आएगा आखिरत में। वहाँ पे आपके लिए अब्दी जन्नत या अब्दी जहन्नम, दोनों में से कुछ एक होगा। तो हमारी जो औरतें हैं वो मच्छी तड़पे जैसा तड़पती हैं। मच्छी तड़पे जैसा तड़प के क्या करती हैं, हमारे जो भी दुख है, हमारे गम हैं। अब देखिए, शादी करके के घर में गए, शौहर ने कुछ बोल दिया, ज़रा हट के बैठो। अम्मी इन्हों ऐसा बोले, देखो अम्मी मेरे साथ ऐसा करे, देखो मेरे को किसको करके दे दिए, मेरी ज़िंदगी तबाह हो गई। ज़रा सास ने कुछ कह दिया, बेटे क्या हुआ, आज बहुत देर से उठे। अम्मी मेरा पूरा दिन खराब हो गया, मेरे को नहीं रहना है, मैं नहीं रह सकती, मेरे को बुला लो, मेरे को ये कर लो, मेरे को वो कर लो। अपने घर की बातें अपने मायके तक पहुंचाना, अपनी घर की बातें, अपने शौहर के साथ की बातें, अपने बच्चों की बातें दूसरे बच्चों को पहुंचाना, भाई की बातें दूसरे भाई तक पहुंचाना, बहन की बातें दूसरी बहन तक पहुंचाना। किसी ने आपसे बात की थी, उसका पर्सनल इशू है, और आपने क्या किया, बहन बहन समझ के बात करते हैं, भाई भाई समझ के बात करते हैं, और आपने क्या कर दिया, पूरा प्रोपेगेंडा कर दिया। खुद की बातें लोगों को बोलना ताकि लोगों की हमदर्दी गेन कर सके, लोगों की सिंपैथी गेन कर सके, लोगों के गुड बुक्स में आ जाएं। तो फिर भाई आप ये शौहर के बाजू क्यों सो रही हैं, लोगों के बाजू क्यों सोएं। जो आपका इतना खैर ख्वाह है उसके बाजू सोएं, उसके घर में खाएं, उसके घर में रहें, उसके साथ अपना घर बसा लें। ये शौहर के बाजू क्यों। जहाँ पे 4 बर्तन हैं वहाँ पे तो खनकेगे ही। जहाँ पे 4 चूड़ियाँ हैं, खन खन आवाज़ तो आएगी ही। छोटी मोटी बातें बेकार की होती, हैदराबादी लैंग्वेज में इसको क्या कहते हैं, बैगन के बातें होते हैं। ये चलता, हर घर चूल्हा है, हर घर लकड़ी का चूल्हा, हर घर गैस का चूल्हा, हर घर है, हर घर की बातें हैं। आपके माँ बाप के घर में भी होती हैं। आपको भी बचपन में भाई ने सताया, आपकी भी चोटियाँ खींची, आपकी माँ ने भी आपको ताने मारे, आपकी माँ ने भी आपको डांटा, आपके वालिद ने भी आपको मारा, आपके वालिद ने भी आपको गुस्सा किया। ये सारी चीज़ें हुई। जब तो कुछ नहीं कहते, दोगली बातें नहीं करनी चाहिए। अगर इस्लाम पे है तो दोनों जगह रहनी चाहिए, मुनाफिक नहीं बनना चाहिए। मायके के भी सारी बातें आए ससुराल में को, ससुराल के भी बातें जाए पूरे मायके में को, फिर यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मायके में भाई के साथ क्या हो रहा है, मायके में वालिद ने फूफू की ज़मीन पर कब्जा कर लिया, मायके में वालिद ने गबन का पैसा खा लिया, और मायके में अंदर से जासूसी की बातें चल रही हैं, वो सारी बातें पेट के अंदर गटक, और ससुराल की सारी बातें वहाँ। हर किसी को खाना मिलता है, हर किसी को इज्जत मिलती है, हर किसी को ज़िंदगी गुजारने का अच्छा मौका मिलता है। ये सिर्फ क्या है, शुरू के जो दिन होते हैं जिसमें लड़की को और लड़के को दोनों को एक थोड़ा एडजस्टमेंट का इशू होता है एक दूसरे के साथ, क्योंकि नए नए आए ना, हर नई चीज़ चुभती है। नए स्कूल में जाए बच्चे अमूमन रोते हैं, नए कॉलेज में जाए रैगिंग होती है, फ्रेशर्स जाए रैगिंग होती है, सारी चीज़ें ये नए नएपन में ही होती है। उसके बाद में जब एडजस्ट हो जाए, सेटल हो जाए, आप उनको समझ ले, वो आपको समझे। ससुराल वालों का भी काम है कि लड़की को एडजस्ट करके रखें, और लड़की को अपनी बेटी समझे, और बहू का भी काम है कि उन लोगों को अपने वालिद वालिदैन समझे। मगर ऐसा नहीं होता। यहाँ की बातें जो भी दिल में है, सारी चीज़ें यहाँ ही अगर आप बोल दे, बात ख़त्म।
یہ باتیں وہ گھر میں لے کے جا کر کہنا، ایک تو آپ چغلی کر رہی ہیں، ایک تو غیبت کر رہی ہیں، ایک تو جاسوسی کر رہی ہیں، ایک تو طعنہ زنی کر رہی ہیں، ایک تو تہمت لگا رہی ہیں، کتنے الزام آپ پر۔ تو ایسی عورتیں جو لوگوں کو اپنا ہم سناتی ہیں، اپنا غم سناتی ہیں تاکہ سمپتی گین کریں، یہ ناشکریاں ہوتی ہیں۔ میاں کا کھاتی ہیں، مائکی کا گاتی ہیں۔ بھیا ایسا کھلاتے تھے معلوم، بھیا کبھی ایسا نہیں بولے، بھیا یہاں پہ لے کے جاتے تھے، ابا وہاں پہ لے کے جاتے تھے۔ اوکے فائن، ہر کے گھر الگ ہے، آپ کے رویے سے سیکھیں۔ کالج میں آپ کو پڑھنے نہیں آیا اس کا مطلب کالج خراب نہیں ہے، اسکول میں آپ کو پڑھنے نہیں آیا اس کا مطلب اسکول خراب نہیں ہے، سمجھے آپ؟ اسکول سے نہیں نکلتے، اپنی پڑھائی کو اچھی کر دیتے، ٹیوٹوریلز جوائن کر لیتے، آن لائن کورسز جوائن کر لیتے، ٹیوشنز میں جاتے۔ کیوں؟ کیونکہ پڑھنا ہے اور پاس ہونا ہے۔ تو یہ بھی وہی جگہ ہے جہاں پہ آپ کو پڑھنا ہے اور پاس ہونا ہے۔ زندگی ہے، ہر وقت انسان صحت مند نہیں رہ سکتا، ہر وقت انسان جوان نہیں رہ سکتا، ہر وقت انسان بچہ نہیں رہ سکتا، ہر وقت ہمارے بالوں کا ایک ہی سائز نہیں رہتا۔ آج 4 بال گریں گے، کل 8 گریں گے، ایک دن نہیں گریں گے۔ آج صورت پہ رنکلز نہیں ہے، کل آ جائیں گے۔ عمر ایک جیسی نہیں، دن ایک جیسا نہیں، رات ایک جیسی نہیں۔ تو ہم اور غم اگر کسی کو سنانا ہے تو کس کو سنائے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں کیا فرمایا؟ یعقوب علیہ السلام دعا کرتے ہیں، انما اشکو بثی و حزنی الی اللہ، اللہ کے علاوہ میں کسی کو اپنا غم نہیں سناتا۔ تو اللہ کو سنائے، اس کو سنائے جو سنے گا۔ اور خالہ نے کیا کہا تھا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بتایا تھا، 28ویں پارے کی پہلی آیت، قد سمع اللہ قول الذی، جا کے دیکھیے، اس نے کہا، خالہ نے کہا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عرش پہ سن لیا۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے بیٹھی تھی، انہوں نے کہا کہ میں یہاں بیٹھی ہوں، مجھے نہیں سنے آیا۔ 7ویں آسمان پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ عرش پہ بیٹھا ہوا ہے، اس نے اس خالہ کی بات سن لی۔ تو اپنے غم، اپنے ہم عورتوں کے ہوتے ہی کیا ہے؟ میاں ستایا، بچے ستائے، دیورانی ستائے، جیٹھانی ستائے، ننند ستائے، نندوئی ستائے، دیور ستائے، جیٹھ ستائے، یہی سارے باتیں ہوتے ہیں۔ تو یہی سارے باتوں کو ہم اگر غم بنا لیے تو اللہ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اور اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے اس کے کورٹ میں آپ نے فیصلہ ڈال دیا حسبنا اللہ نعم الوکیل کہہ کے، تو وہاں سے ساس کے پتے کٹ اگر بری ہے، دوسرے کے پتے کٹ اگر برے ہیں، ہاں پورے سسرال کے پتے کٹ اگر برے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو خوش نواز دے گا۔ کر کے دیکھیے، اللہ کو اپنا ہم اور غم سنائیں۔ ایسی فالتو عورت نہ بنے کہ ہر کے سامنے بھکاری کا منہ، منگتا منہ، اس کے سامنے بیٹھے سنائے، اس کے سامنے۔ ارے بھائی، جو اپنے شوہر کی نہیں ہو سکی، جس کے سامنے اپنے 5 فٹ کا جسم کھول دیا شوہر کے سامنے، اس کی جو عورت نہیں ہو سکی دنیا میں، وہ عورت پھر کس کی بھی نہیں ہو سکی۔ تو اس طریقے کی فالتو عورت نہ بنے، اور اپنے باتوں کو اللہ کے ساتھ شیئر کرنے لگے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔